नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के दोनों बड़े शहर कराची और लाहौर एक बार फिर दहशतगर्दी के हमलों का निशाना बने और जैसा कि आप जानते हैं कि लाहौर में अहले तशी के जलूस के ऊपर यके बाद दीगर 3 खुदकश हमलों के नतीजे में 30 से ज़्यादा कीमती जानें ज़ाया हुई और 150 लोग शदीद ज़ख्मी हुए। हमने अपने गुज़िश्ता रोज़ के प्रोग्राम में इस सूरत हाल को डिस्कस किया, सोल्यूशंस के हवाले से भी बात करने पे कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद हम अपनी इस बहस को आज जारी रख रहे हैं। उसकी वजह यह है कि दहशतगर्दी के हमलों के नतीजे में जो हलाकत है, जो दुख है, जो गम है, जो इंसानी ज़िंदगी का लॉस है, वो तो अपनी जगह पे है, लेकिन इससे कहीं ज़्यादा बढ़ के ये दहशतगर्दी के हमले हैं, इनकी रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान के माशरे के लिए अहमियत है। दुनिया में आज पाकिस्तान को समझने के लिए, पाकिस्तान को अंडरस्टैंड करने के लिए दहशतगर्दी, टेररिज्म एक प्रिंसिपल पॉइंट ऑफ रेफरेंस है। ये सूरत हाल इस किस्म की है जो 180 मिलियन पाकिस्तानियों के इक्तसादी, माशी, उनका जो एक कल्चरल और उनका एक जो फ्यूचर है पाकिस्तानी रियासत का, पाकिस्तानी कौम का, उसको यरगमाल बना के ये सूरत हाल खड़ी। उसके बावजूद मैं और मेरी तरह के बहुत से और लोग महसूस करते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत और जो रियासती इदारे हैं वो अब तक सुसाइड बॉम्बिंग के खिलाफ किसी किस्म का एक स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्स, एक जामे स्ट्रैटेजी जो है वो सामने नहीं आ सके। इसकी क्या वजह है? ऐसी स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है? यही एक बुनियादी सवाल है आज के इस प्रोग्राम में। और इस बुनियादी डिस्कशन में, इस बुनियादी सवाल के साथ मेरे साथ यहाँ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं एग्जीक्यूटिव एडिटर एक्सप्रेस ट्रिब्यून के जनाब ज़ियाउद्दीन साहब। ज़ियाउद्दीन साहब इससे पहले रोजनामा डॉन जो है, डॉन न्यूज़पेपर के साथ वाबस्ता रह चुके हैं। आपको ये भी बताऊंगा नाजरीन कि लंदन में डॉन के कॉरेस्पॉन्डेंट की हैसियत से, चीफ कॉरेस्पॉन्डेंट की हैसियत से पाकिस्तान को बहुत साल बाहर से भी ज़ियाउद्दीन साहब को देखने का मौका मिला। नाज़रीन, मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ रखते हैं सलीम साफ़ी साहब, कॉलमनिस्ट हैं, ब्रॉडकास्टर हैं, दहशतगर्दी के हवाले से, ट्राइबल पॉलिटिक्स के हवाले से, अलकायदा के हवाले से एक्सटेंसिवली लिख चुके हैं। सलीम साफ़ी साहब के साथ डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब तशरीफ रखते हैं जो कॉलमनिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, अपना जो एक इंतहाई निपा तुला मैथमेटिकल मंतकी एनालिसिस है उसके हवाले से बड़े नोन हैं। इससे पहले सेंटर फॉर रिसर्च एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ के साथ भी वाबस्ता रह चुके हैं। नाज़रीन, मुझे कराची से डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट इकराम सहगल साहब ज्वाइन कर रहे हैं। इकराम सहगल साहब कॉलमनिस्ट हैं, ऑथर हैं, सिक्योरिटी स्टडीज़ के हवाले से लिखते भी हैं, पाकिस्तान की लार्जेस्ट प्राइवेट सिक्योरिटी फर्म को भी हेड करते हैं। और ऑपरेशनल डायमेंशन, सिक्योरिटी की ऑपरेशनल डायमेंशन जो है एक ऐसी चीज़ है जिसमें मैं भी इंटरेस्टेड हूँ, वो भी इंटरेस्टेड है, उस हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले आपसे फ़ारूक सलीम साहब, मैं स्टूडियो में बात करना चाहूँगा। मेरा, जैसे कि मैंने शुरू में इंट्रोडक्शन में डॉक्टर साहब कहा कि हमारे यहाँ बावजूद इसके कि पाकिस्तान को समझने का जो रेफरेंस पॉइंट है गुज़िश्ता कई बरस से, वो दहशतगर्दी है, सुसाइड बॉम्बिंग है, और 180 मिलियन पाकिस्तानियों के मुस्तकबिल को इस सूरत हाल ने यरगमाल बनाया, क्योंकि रेफरेंस पॉइंट यही है पाकिस्तान को समझने का। उसके बावजूद पाकिस्तान में मुझे लगता है कि जब भी बहस होती है हम महज अफगानिस्तान की पुरानी जंग जो है 1980 उस तक चले जाते हैं। हमारे यहाँ अभी तक की बहस नहीं हुई कि सुसाइड बॉम्बिंग जो है, जो सुसाइड अटैक्स हैं, ये किस किस्म का फिनोमिना है और इसे कंट्रोल करने के ऑपरेशनल रिस्पॉन्सेस क्या हो सकते हैं, साइंटिफिक रिस्पॉन्सेस के खिलाफ क्या हो सकता है, इसकी क्या वजह? आपने जिक्र किया टेररिज्म का, आपने जिक्र किया इंसर्जेंसी का, सुसाइड बॉम्बिंग का, बॉम्ब ब्लास्ट का। ये डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसी क्राइसिस की जिसमें आज पाकिस्तान फंसा हुआ है। अब दुनिया के और इलाकों में भी इस किस्म की चीज़ें बाकी ममालिक ने भी एक्सपीरियंस की हैं और उनके तजुर्बात से सीखते हुए जनरली ये कहा जाता है कि एक वैक्यूम, एक खला पैदा हो जाती है अगर हुकूमत राइजुल वक्त अपने शहरियों को पर्सनल सिक्योरिटी नहीं दे पाती, अगर हुकूमत राइजुल वक्त अपने शहरियों को इकनॉमिक सिक्योरिटी नहीं दे पाती, पॉलिटिकल सिक्योरिटी नहीं दे पाती, तो ये लैक ऑफ सिक्योरिटीज़ जो हैं इससे एक खला पैदा हो जाता है, एक वैक्यूम पैदा हो जाता है। फिर दूसरा वैक्यूम कहलाता है कैपेसिटी वैक्यूम। अगर हुकूमत अपने शहरियों को लेट्स से कि इंसाफ मुहैया नहीं कर सकती तो एक और खला पैदा हो जाता है। अगर वो म्यूनिसिपल सर्विसेज नहीं प्रोवाइड कर सकती अपने शहरियों को तो एक और खला पैदा हो जाता है। अब मैं जो भी चाहूँ, जहाँ भी खला होगा, एक साइंस का असूल है कि सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स इन प्ले आ जाता है कि उस खला को नेचर एक्सेप्ट नहीं करता, उस खला को कोई ना कोई फोर्सेस फिल कर लेती।
تو وہ نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں، جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس ہیں، وہ پھر ایسے ویکیومز کو ان کا فائدہ اٹھا کے ان کو فل کر دیں. یعنی اس پاور ویکیوم کے اندر نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں وہ چلے گئے. میں تھوڑا سا اس ڈسکشن کو اسپیسیفکلی بھی پش کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب. ناظرین میں آپ کو دکھاتا ہوں، میرے ہاتھ میں ایک امریکن پروفیسر رچرڈ اے پیپ کی کتاب ہے جو آج سے چند سال پہلے اپیئر ہوئی تھی. کتاب کا نام ہے ڈائنگ ٹو ون، دی اسٹریٹجک لاجک آف سیوسائڈ ٹیررزم. یہ کتاب مکمل طور پر سیوسائڈ بامبنگ، جو سیوسائڈ ٹیررزم کا اسلامک دنیا کا فنومنا ہے، پوری دنیا کا فنومنا لیکن خاص کر کے مڈل ایسٹ کا فنومنا، اس میں سری لنکا کا فنومنا، پاکستان کا فنومنا، عراق کا فنومنا، 9/11 کا فنومنا، پیلسٹینین فنومنا اگینسٹ اسرائیل، اسے اس کتاب میں بہت ہی سائنسی طریقے سے پورے سوشولوجیکل انالیسس کے ساتھ ڈسکس کیا گیا. اس کتاب کے آتھر نے امریکن حکومت کو بڑے واضح الفاظ میں یہ بھی بتایا کہ سیوسائڈ بامبنگ کا تعلق اسلامک فنڈامنٹلزم سے نہیں ہے، اس کا تعلق اسلامک فنیٹسزم سے نہیں ہے، اس کا تعلق فورن آکوپیشن کے ساتھ. اور پھر یہ کتاب ڈسکس کرتی ہے کہ سیوسائڈ بامبنگ کے خلاف امریکی حکومت کو کس قسم کے آپریشنل ریسپانسز جو ہیں وہ اختیار کرنے چاہیے. زیادہ جب آپ کی طرف آتا ہوں، ایک بہت بڑی چیز جو اس کتاب کے اندر ہے فورن آکوپیشن. تو انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں فورن آکوپیشن ہوگی اس کے قریب جو ہے، اس قریب کے اس خطے میں سیوسائڈ جو ٹیررزم ہے وہ زیادہ بامبنگ دیکھنے میں آئی. لیکن ایک چیز اس کتاب میں یہ بھی ہے کہ سیوسائڈ بامبر کو امپیکٹ چاہیے، سیوسائڈ بامبر کو اثر و رسوخ چاہیے. جو اسٹریٹجک لاجک آف سیوسائڈ ٹیررزم کیا ہے؟ ڈائنگ ٹو ون. یعنی جو سیوسائڈ ٹیررسٹ ہے، جو بامر ہے، وہ مرتے ہوئے اپنے آپ کو فاتح محسوس کرتا ہے. وہ 1 یا 2 لوگوں کو یا 5 لوگوں کو مارنے کے لیے اپنے آپ کو مارنا نہیں چاہتا. وہ 100 لوگوں کو، 200 لوگوں کو، 500 لوگوں کو، 150 لوگوں کو مارنا چاہتا ہے، سینکڑوں لوگوں کو زخمی کرنا چاہتا ہے، امپیکٹ پروڈیوس کرنا چاہتا ہے. امریکیوں نے عراق کے اندر، اسرائیلیز نے مشرق وسطیٰ میں مسلسل یہ اسٹرگل کی کہ سیوسائڈ بامبنگ کے امپیکٹ کو ریڈیوس کریں. اور باوجود ہم کتنی بھی تنقید نہ کر لیں، خاص کر کے امریکنز نے، ہم دیکھتے ہیں 2005 آنورڈز بڑی زبردست طریقے سے انہوں نے عراق کے اندر سیوسائڈ بامبنگ کے امپیکٹ کو کم از کم اپنے حد تک انہوں نے ریڈیوس کرنے کی کوشش. ہم ایسا لگتا ہے پاکستان کے اندر کہ بالکل سٹنگ ڈک کے طور پہ پڑے ہوئے ہیں. یعنی سیوسائڈ بامبر کا جو امپیکٹ ہے، گزشتہ دن آپ لاہور کو بھی دیکھ لیں، پہلے سیوسائڈ بامبر نے ایک بم پھینکا، گرینیڈ پھینکا. ان لوگوں کو جو افطار کے لیے کراؤڈ اکٹھا ہوا تھا، جس کا جلوس سے تعلق نہیں تھا، ان کو پش کیا کہ وہ جلوس کی طرف چلے جائیں. اس کے بعد ایک سیوسائڈ بامبر نے اپنے آپ کو جلوس کے اندر پھاڑا، پھر دوسرے نے پھاڑا، پھر تیسرے نے پھاڑا. دے لوکنگ فار امپیکٹ. ہم پاکستان میں اس ایک فینومنا کو بھی اسٹڈی نہیں کر پائے کہ ہم نے امپیکٹ کیسے ریڈیوس کرنا ہے. میں نے کتاب تو نہیں پڑھی، لیکن آپ نے کچھ باتیں ایسی کہیں اس کتاب کے متعلق تھوڑا سا میں ڈس ایگری کروں گا. یعنی امریکنس نے اس امپیکٹ کو کم کرنے کی کبھی کوئی کوشش نہیں کی. یعنی جو عراق میں جو انہوں نے فوج کشی کی تھی، وہ امپیکٹ کو انہوں نے بڑھایا. یعنی انہوں نے جب فوج انہوں نے بھیجی عراق میں، انہوں نے سارے عربوں کو سمپیتھیٹک ٹورڈز فلسطینین یا ان سمپیتھیٹک، ان سب کو پرووک کیا کہ آؤ ہمیں مارو، اور انہوں نے مارا. ایگریڈ. اس کے بعد افغانستان میں جو ہے وہ کچھ یعنی وہ لڑ رہے ہیں ایسے لوگوں سے جو وہیں کے لوگ ہیں. وہ یعنی اچھے افغان اور برے افغان کی کوئی وہ تو نہیں ہے نا. لیکن زیادہ صاحب عراق میں ان کے آنے کے بعد ہی سیوسائڈ بامبنگ شروع ہوئی نا عراق کے اندر. اس سے پہلے ان کو اندازہ نہیں تھا کہ کتنا ہوگا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ جب وہ تو آئے نا 2003 میں، 2005 تک ان کو اندازہ ہوا کہ اس کو کم کرنا ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے اسٹرگل کی اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. میں تو اس کی بات کر رہا ہوں. میں نہیں سمجھتا کہ کنٹرول کر لیا انہوں نے. وہ آج سے 10 دن پہلے ہوئی ہے، زبردست قسم کی ہوئی ہے. وہاں بھی 30-40 آدمی مارے گئے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں، انہیں کم نہیں ہوگا. اور جب تک وہ امریکنس رہیں گے وہاں پر، آپ کو تو پتہ ہے نا کہ جاپان میں اور ساؤتھ کوریا میں آج بھی امریکن ٹروپس ہیں. اگر وہ اسی فلسفی پہ چلتے رہے تو عراق میں سوئسائڈ بامبنگ چلتی رہے گی. عراق سے تو وڈرا کر رہے ہیں، تو 50,000 کمبیٹ ٹروپس ان کے رہ گئے. وہ تو آج بھی ساؤتھ کوریا میں 28,000 فوجیں ہیں وہاں پر، وڈرا نہیں کر رہے ہیں. وہ ان کے کمبیٹ فورسز وہاں رہیں گے.